बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन, आज हम पाकीज़ा मोहब्बत कहानी के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हैं। बाबा जान, मोहब्बत करना अपने अख्तियार में कब होता है मैं अच्छी तरह से जानता हूँ। हम दोनों का मिलाप मुमकिन नहीं, पर इसके बावजूद मैं उसे चाहता हूँ कि मैंने उसकी रूह से मोहब्बत की है। तो मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन, कहानी में मज़ीद आगे बढ़ने से पहले आप तमाम दोस्तों से इल्तिमास है कि हमारे चैनल दुआ वॉइस को सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ घंटी के बटन को दबा दीजिए ताकि हमारी न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। शुक्रिया। तो आइए कहानी का आगाज़ करते हैं। पाकिस्तान का ये छोटा सा नवाही इलाका है जो अपनी हरियाली और कुदरती शदाबी में बेमिसाल है। इसके चार जानब खेतों और लहलहाती फसलों की बहुत तादाद है, जिनके बीच में पक्की सड़क है जो मुख्तलिफ देहातों को इस इलाके से मिलाती हुई गुजरती है। लोग मुख्तलिफ पेशों से वाबस्ता हैं। कच्ची बस्ती के अलावा हर जगह पक्के मकान और रंगों से भरपूर कोठियाँ अपनी बहार दिखला रही हैं। इन्हीं मकानों के दरमियान मुंशी हयातुल्लाह का घर है जो 3 कमरों, बोर्ची खाने और बाथरूम पर मुश्तमिल है। इस घर में हयातुल्लाह के अलावा इसकी बीवी हाजरा और बूढ़ी माँ रशीदा रहती है। मुंशी हयातुल्लाह औलाद की नेमत से महरूम है। इसकी बीवी हाजरा, जो कि अधेड़ उम्र की जानब बढ़ रही है, खुदा की रहमत से मायूस नहीं होती। खुदा के घर देर है अंधेर नहीं, इस बात पर यकीन रखे हर दरवाजे पर औलाद की उम्मीद लिए दस्तक देती है। डॉक्टर्स का कहना है कि इनमें कोई खराबी नहीं, बस खुदा की कुदरत और रहमत का इंतज़ार है। जबकि मुंशी हयातुल्लाह की माँ दिल पर सब्र की सील रख चुकी है। वो हाजरा को मायूसी से देखती और ठंडी आह भरकर रह जाती है। वो मुंशी हयातुल्लाह से कई बार दूसरी शादी का कह चुकी है, मगर वो साफ इनकार कर चुका है। आज भी हाजरा मुसल्ला बिछाए खुदा के हुजूर गिड़गिड़ाते हुए और रो रो कर दुआ कर रही थी। दुआ मुकम्मल करके इसने जल्दी से मुसल्ला तय करके कमरे में रखा और किचन में चली गई। वो तेजी से काम निपटाते हुए बाहर भी झांक लेती जहां शाम के साए उतरने लगे थे। इसकी सास इसकी बेचैनी को समझ रही थी। हाजरा ने जल्दी जल्दी रोटियां पकाकर हॉट पॉट में रखी, सारे बर्तन समेटकर बाहर निकल आई। इसके हाथ में एक पोटली थी जिसे इसने अपनी बड़ी सी चादर के नीचे रखा था। हाजरा सहन में चारपाई पर बैठी सास की तरफ चली आई। अम्मा, मैं जरा पीर सच्चा सरकार के दरबार पर जा रही हूँ। मुंशी के आने से पहले घर लौट आऊंगी। ये नजराना देने जा रही हूँ और मीठी रोटियां भी आज जुमेरात है ना। वो आराम से बोलती हुई सास को बड़ी उम्मीद से तकने लगी। रशीदा खतून के चेहरे के तासरात खराब हो चुके थे। नहायत जब्त के बावजूद वो जैसे फट ही तो पड़ी थी। बस कर हाजरा, बस कर। कब तक तू मेरे बेटे की कमाई को यूं ही उड़ाती रहेगी? क्या दिया है पीर सच्चा सरकार ने तुझे इन 10 सालों में? हाजरा हकदक सी अपनी सास को बोलते हुए सुन रही थी। वो समझ गई थी कि आज सास के सब्र का पैमाना लबरेज हो गया है। अम्मा, ऐसे नहीं बोल, वो बेबस सी आवाज में बोली। तो कैसे बोलूं? हाँ, अरे बीबी, तू वो बंजर जमीन है जहाँ से कोई कली नहीं फूटने वाली, खाली खाली शजर। वो रशीदा बीबी के अल्फाज पर तड़प के रह गई। इसके चेहरे पर करब सा फैल गया था। रशीदा बीबी को भी अपने सख्त रवैये का एहसास हो चुका था। इसने हाजरा को देखा और गहरी सांस भरी। अच्छा तू जा, आहिस्ता से कह के वो चारपाई पर लेट गई थी। हाजरा मरे मरे कदम उठाती पीर सच्चा सरकार के मज़ार की तरफ बढ़ने लगी। आज इसका दिल बुझ सा गया था। अगर वो अभी तक औलाद से महरूम है तो इसमें इसका क्या कसूर है? ये सब तो कुदरत के खेल है और भला उसकी मर्जी के खिलाफ कोई क्या कर सकता है? वो अपनी सोचों में उलझी हुई दरबार के अहाते में दाखिल हो चुकी थी। इसने हाथ में पकड़ी पोटली और दरबार के नगरान के सामने रख दी, जिसने फातिहा पढ़कर इसे वापसी थमा दी। वो धीरे से कदम उठाती दरबार पर मौजूद एक दरवेश मस्त हाली के सामने आन खड़ी हुई। बाबा, ये खाना खा लो। फकीर ने चौंक कर आंखें खोल दी और हाजरा के बड़े हुए हाथों से पोटली थाम ली। इसने वापसी के लिए कदम उठाए तो उस दरवेश ने उसे पुकारा, सुनो बेटी। वो दरवेश की पुकार पर थम सी गई और पलटकर इनको तकने लगी। आजमाइश का वक़्त ख़त्म हुआ, जाओ खुदा तुम्हारी मुराद पूरी करे।
جاؤ پیر سچا سرکار کے قدموں میں بیٹھ کر رو رو کر دعا مانگو، آج فیض کا دریا جوش پر ہے، تم بھی اپنا حصہ لے لو، ضرور ملے گا، جو بھی مانگو گی ضرور ملے گا۔ حق اللہ۔ وہ درویش خوشخبری سنا کر پھر اپنے حال میں مست ہو گیا۔ درویش کی بات نے حاجرہ کے تن مراد میں جیسے نئی روح پھونک دی تھی۔ پیر سچا سرکار کے مزار پر ساحلوں کی قطار بندی تھی، جو سب اپنی اپنی مرضی کے لیے حاضر ہوئے تھے۔ وہ بھی صاحب مزار کے قدموں میں بیٹھ کے اپنا مدعا پیش کرنے لگی۔ اس کی آنکھوں سے آنسوؤں کی لڑیاں جاری تھی، خود کو سنبھالتی وہ بے بس ہوئے جا رہی تھی۔ ایک تیز ہوا کا جھونکا آیا اور قبر پر پڑے سرخ گلاب کو اڑا کر اس کی ہتھیلیوں پر رکھ گیا۔ اس نے چونک کر اپنی ہتھیلیوں کے درمیان ننھے پھول کو دیکھا تو ایک سرشاری رگو جان میں دوڑ گئی۔ وہ الٹے قدموں درویش کی جانب بھاگی، مگر اگلے ہی لمحے ٹھٹک کر ٹھہر گئی۔ درویش اپنی جگہ پر موجود نہیں تھے۔ اس نے سارا دربار چھان مارا، مگر وہ کہیں پر بھی نہ تھے۔ وہ حیرت زدہ گھر کی جانب چل دی۔ راستے میں درویش کے الفاظ اس کے کانوں میں گونج رہے تھے کہ تب ہی ایک سرگوشی سی بلند ہوئی، خوبصورت بیٹی کی آمد مبارک ہو، آگے اس کے نصیب، آگے اس کے نصیب۔ دو دفعہ اس جملے کی تکرار کے بعد وہ آواز مدھم ہو گئی۔ وہ ایک دم سے پلٹی، مگر دور دور تک کسی ذی روح کا نام و نشان نہ تھا۔ آواز کس کی تھی؟ وہ الجھی، یہ تو میں نے سنی ہے۔ تب ہی اس کے ذہن میں ایک دھماکہ سا ہوا۔ درویش بابا اس کے ہونٹوں سے نکلا تھا۔ چند ہفتوں بعد حاجرہ کے دل کی کلی کھل اٹھی جب ڈاکٹر نے اس کے مکمل معائنے کے بعد اسے ماں بننے کی نوید سنائی۔ منشی حیات اللہ تو خوشی سے دیوانہ ہوا جا رہا تھا، جبکہ رشیدہ خاتون اور حاجرہ نے خدا کے حضور شکرانے کے نفل ادا کیے تھے۔ پھر جلدی ہی وہ وقت بھی آ گیا جس کا انہیں 25 برسوں سے انتظار تھا۔ حاجرہ نے قریبی ہسپتال میں ایک بچی کو جنم دیا تھا۔ بچی کیا تھی؟ چاند کا ٹکڑا تھا۔ جس نے بھی دیکھا خدا کی قدرت پر حیران رہ کے۔ ایک ننھی سی حور تھی جو آسمان سے زمین پر اتر آئی۔ ماں باپ فقیروں کو خیرات لٹاتے ہوئے خوشی سے سرشار پیر سچا سرکار کی عظمت کے گن گائے جا رہے تھے۔ منت کی چادر اور نیاز کی دیگیں مزار پر پہنچا دی گئی تھی۔ منشی حیات اللہ نے اپنی بیٹی کا نام گل پری رکھا۔ گل پری نے قدم قدم چلنا سیکھا تو ماں باپ صدقے واری جانے لگے۔ اپنی توتلی زبان میں جب دادی کو پکارتی تو وہ جٹ سے اس کی کشادہ پیشانی پر بوسہ دے ڈالتی۔ بات بعد میں ہونٹوں سے نکلتی کہ جٹ سے پوری ہو جاتی۔ باپ کی انگلی تھامے جب وہ باہر نکلتی تو راہ چلتے لوگ کچھ دیر ٹھہر کر اس کو پیار کرتے۔ جب مسکراتی تو گالوں میں پڑنے والے گڑے اسے اور بھی دلکش بنا دیتے۔ لڑکپن سے نکل کر شباب کی حدود میں قدم رکھا تو رنائیوں میں وہ کھلتے ہوئے گلاب کی مد مہک اٹھی۔ سرخ رنگت جیسے کسی نے دودھ میں گلابی رنگ گھول دیا ہو۔ سرخ یقوتی ہونٹ، سفید موتیوں جیسے دانت۔ ہنستی تھی تو ایک روشنی سی پھوٹتی محسوس ہوئی۔ سیاہ گلافی چمکتی آنکھیں، سرخی مائل سیاہ ملائم دراز زلفیں اور قیامت خیز لچکتی چال، جدھر سے گزرتی من چلے دل تھام کر رہ جاتے۔ جو بھی پہنتی سج جاتی۔ میلے کپڑوں میں بھی آنگن میں چاندنی بکھیرتی نظر آتی۔ بات کرتی تو منہ سے پھول جھڑتے۔ حسن کے ساتھ ساتھ حسن، اخلاق و کردار بھی لاجواب۔ آواز میں ساز اور سر دونوں موجود۔ محفل میلاد میں بھی شوق سے شرکت کرتی اور اپنی خوبصورت آواز میں ایک سحر سا طاری کر دیتی۔ حاجرہ کو 14 سالہ خوبصورت بیٹی کا حسن پریشان کیے رکھتا تھا۔ اس نے محسوس کیا تھا کہ گل پری کو ایک انجانی سی خوشبو اپنے حصار میں لیے رکھتی ہے، حالانکہ وہ خوشبو استعمال نہیں کرتی تھی۔ درویش بابا کی آواز اب بھی اس کے کانوں میں گونجتی رہتی تھی۔ وہ جلد سے جلد اس کا اچھا لڑکا دے کر اسے رخصت کر دینا چاہتی تھی۔ ساس کا انتقال ہو چکا تھا، جبکہ منشی حیات اللہ زمینوں کے چکر میں الجھا رہتا تھا۔ وہ جب بھی اس سے گل پری کی شادی کی بات کرتی تو وہ ہنس پڑتا۔ ارے ابھی اس کی عمر ہی کیا ہے، مت فکر کرو، اس کی اللہ خیر کرے گا۔